तुझे। हम पाकिस्तान का किस्मत तब्दील करेंगे। आज पाकिस्तान और अवाम एक थे, एक हैं और एक रहेंगे। जी अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम में आज सबसे पहले एक इंतहाई अहम, इंतहाई पेचीदा, इंतहाई हसास और इंतहाई संजीदा मामले के हवाले से डिस्कशन करेंगे। आज सुप्रीम कोर्ट में एक रिपोर्ट पेश हुई है लापता अफराद के मामले पे। अब ये मिसिंग पर्सनस का मामला अनफॉर्चुनेटली पाकिस्तान में गुज़श्ता कई दहाइयों पर मुहित है और कमोबेश 3 से 4 दहाइयों पुराना ये मामला है। और इस मामले में अगर खुदा लगती बात की जाए, अगर सच बात की जाए, बतौर सहाफ़ी मेरा फ़र्ज़ है, मेरी ज़िम्मेदारी है कि मैं सच आवाम तक पहुँचाऊँ। इस मामले में बहुत हद तक हकीकत है, लेकिन इस बात से भी सरफ़ नज़र नहीं किया जा सकता। यू कैन नॉट इग्नोर द फैक्ट कि इस मामले को मिस यूज़ करके, यूटिलाइज़ करके कुछ मज़मूम मकासद की खातिर, कुछ ज़ाती, कुछ गलत, कुछ नाजायज़ एजेंडों की खातिर इस मामले को बहुत ज़्यादा गलत तरीक़े से उछाला भी जाता है। इस वक्त पाकिस्तान में जो वेरीफाइड केसेस हैं लापता अफराद के, वो 10,000 हैं, जिनमें से आपके लिए शायद ये खबर हो, हैरत अंगेज़ खबर हो, क्योंकि इस इशू के इर्द गिर्द इतना ज़्यादा प्रोपेगेंडा किया जाता है। और प्रोपेगेंडा किन की तरफ से होता है? वो जो पाकिस्तान मुखालिफ हैं, जो रियासत दुश्मन हैं, जो नहीं चाहते कि इस मुल्क में, पाकिस्तान में अमन हो, सुकून हो, यहाँ के शहरी आइन के तहत, जमहूरियत के तहत, अपने तमाम हुकूक के तहफ़्फ़ुज़ के तहत एक खुशहाल ज़िंदगी गुजार सकें। तो ऐसे अनासर की तरफ से मुसलसल रियासत पाकिस्तान को डिस्टेबलाइज़ करने की जो कोशिश होती है, उन तमाम मज़मूम कोशिशों में से एक कोशिश मिसिंग पर्सनस के हवाले से प्रोपेगेंडा भी है। अब मैं आपको बता रही थी कि हो सकता है आपके लिए ये हैरान कुन हो, क्योंकि इस इशू के इर्द गिर्द जो रिवॉल्व करता है वो प्रोपेगेंडा इतना मजबूत है अनफॉर्चुनेटली, कि जो एक मासूम पाकिस्तानी है वो ये जहमत नहीं करता कि हक़ाइक़ की छानबीन करे या हक़ाइक़ तक पहुँचे। इन 10,000 केसेस में से जो कि वेरीफाइड हैं, और वेरीफाइड किस तरह से हैं कि पाकिस्तान में जहां पर भी, जिस इलाके में भी मिसिंग पर्सनस के हवाले से शिकायत हैं, एक कमीशन तश्कील दिया गया, तमाम लोगों को दावत दी गई कि आप तशरीफ़ लाएं और अपने केसेस यहां पर प्रेजेंट करें। तो इन 10,000 केसेस में से जो पाकिस्तान में हैं, 8,000 हल हो चुके हैं, सिर्फ 2,000 केसेस बाकी हैं। बलोचिस्तान की अगर बात की जाए, क्योंकि पाकिस्तान मुखालिफ बलोचिस्तान के इशू को बहुत उछालते हैं, तो बलोचिस्तान में सिर्फ 2700 केसेस हैं, 2,700, जिनमें से 2200 केसेस, 2,200 हल हो चुके हैं। अब आपके लिए ये हैरत अंगेज़, हैरान कुन इंकिशाफ होगा जो मैं आप तक पहुंचा रही हूं, क्योंकि आप सोशल मीडिया पे और वैसे भी समाज में इतना ज़्यादा प्रोपेगेंडा देखते हैं बलोचिस्तान के मिसिंग पर्सनस के हवाले से। वहाँ से कुछ लोग उठते हैं प्रोपेगेंडा करने की खातिर, जिनका ताल्लुक़ बलोच अस्करियत पसंद तंजीमों के साथ होता है या रहा होता है मासी में, और किसी प्रोपेगेंडे, किसी मज़मूम एजेंडे के तहत वो विफाक में आ जाते हैं, इस्लामाबाद में आ जाते हैं। यहाँ पर उनको ना सिर्फ नेशनल बल्कि इंटरनेशनल मीडिया की भी कवरेज मिल जाती है, फॉर्चुनेटली या अनफॉर्चुनेटली। और इस मामले के हक़ाइक़ कोई जानने की कोशिश नहीं करता। लोग माइक लेके पहुँच तो जाते हैं इन नाम निहाद मुतासरीन के पास। मैं ये नहीं कह रही कि तमाम लोग मुतासरीन नहीं होते, लेकिन कुछ लोग, सिर्फ मुट्ठी भर अनासिर जो कि रियासत के मुखालिफ हैं, जिनके अपने एजेंडे हैं, जो कि गैर मुल्की हाथों में खेल रहे होते हैं, सिर्फ वो लोग जब इस्लामाबाद तक पहुंच जाते हैं तो लोग उनके पास माइक लेके पहुंच जाते हैं। लेकिन यही लोग तस्वीर का दूसरा रुख या हक़ाइक़ इकट्ठे करने की कोशिश नहीं करते, जो एक सहाफ़ी का बुनियादी हक है। ये कमीशन आपके सामने मौजूद है, सुप्रीम कोर्ट में रिपोर्ट सबमिट हुई है, सुप्रीम कोर्ट के अहकामात आपके सामने मौजूद हैं, सुप्रीम कोर्ट से वेरीफाइड फिगर्स आपके पास मौजूद हैं। और एक और चीज़ भी आपके लिए हैरान कुन होगी कि मिसिंग पर्सनस सिर्फ पाकिस्तान का मामला नहीं है। मैं ये नहीं कह रही कि मामला जस्टिफाइड होना चाहिए, लेकिन ये एक ग्लोबल फिनोमिना है। अमेरिका, जो कि पूरी दुनिया में इंसानी हुकूक, जमहूरियत का चैम्पियन माना जाता है, तस्लीम शुदा है, वहाँ पर भी हज़ारों की तादाद में मिसिंग पर्सनस हैं। यूरोप, बरतानिया, जो कि कभी यूरोप का हिस्सा हुआ करता था, वहाँ पर भी मिसिंग पर्सनस हज़ारों की तादाद है। अपने ख़ित्ते में आप अगर भारत की बात कर रहे हैं तो वहाँ पर भी कई हज़ारों की तादाद में मिसिंग पर्सनस हैं। ये जस्टिफिकेशन नहीं है
ये मिसिंग पर्सन्स का मामला आइडियली नहीं होना चाहिए, अनफॉर्चुनेटली ये हो जाता है। अब मामला ये है कि इस मिसिंग पर्सन्स के इशू को पाकिस्तान में हल करने के लिए रियासत इंतहाई संजीदा है, यकसू है और सबसे बढ़ के मुखलिस है। लेकिन सिर्फ रियासत अपने तौर पे या सिक्योरिटी फोर्सेस अपने तौर पे या एस्टैब्लिशमेंट अपने तौर पे या हुकूमत अपने तौर पे इस मसले को हल नहीं कर सकती। इस मसले के लिए पाकिस्तान में तमाम सियासी जमातों को इकट्ठा होना पड़ेगा, सिविल सोसाइटी को इकट्ठा होना पड़ेगा, बुनियादी जो एक मोटिव, बुनियादी जो एक नुक्ता सामने रखना पड़ेगा वो अवाम की फलाह व बहबूद होगा, आइन पे अमल होगा, कानून पे अमलदारी का होगा, जमहूरी हुकूक की पासदारी का होगा और सबसे बढ़ के इंसानी हुकूक की पासदारी का होगा। रियासत इन तमाम मामलात पे यकीन रखती है, मुखलिस है, यकसू है, संजीदा है और सबको मिलके, तमाम स्टेक होल्डर्स को मिलके इस मामले को हल करना होगा। सो इस मामले के हल की तरफ बढ़ेंगे। इसीलिए मैंने आज अपने प्रोग्राम में मिसिंग पर्सन्स के इस पेचीदा, संजीदा, संगीन और हसास मामले से आगाज़ किया है। तो आज के इस प्रोग्राम के इस सेगमेंट में हमारी कोशिश होगी कि इस मामले के, मिसिंग पर्सन्स के मामले के हल के हवाले से बात की जाए, इसके हल की तरफ बढ़ा जाए। सुप्रीम कोर्ट में रिपोर्ट आज सबमिट हो गई है। 10,000 केसेस हैं जिनमें से सिर्फ 8,000 जो है वो हल हो चुके हैं और सिर्फ 2,000 के करीब जो हैं वो हल तरफ मौजूद हैं। ये भी हल हो सकते हैं। तमाम लोग जो अपने प्यारों से दूर हैं वो आ सकते हैं। लेकिन एक और चीज़ आप मद्देनज़र रखिए कि इस मामले की पेचीदगी बहुत ज़्यादा है, इसकी बहुत सी जहतें हैं, इसकी बहुत से आस्पेक्ट्स हैं और उनमें से चंद एक मामलात ये भी हैं कि कुछ लोग इन्हीं मिसिंग पर्सन्स की लिस्ट में जो डाल दिए जाते हैं, प्रोपेगेंडा किया जाता है, वो या तो अस्करियत पसंद तंजीमों का हिस्सा बन जाते हैं खुद से, या उनको वरगलाया जाता है, उनको भर्ती कर लिया जाता है। कुछ और भी मामलात हैं। तो इन्हीं मामलात के हवाले से बात करेंगे कि अल्टीमेटली ऑब्जेक्टिव ये होना चाहिए, जो स्टेट का ऑब्जेक्टिव है कि मिसिंग पर्सन्स के मामले को हल होना चाहिए। मेरे साथ मौजूद हैं साबिक अटॉर्नी जनरल, मुल्क के मशहूर व मारूफ माहिर कानून और बड़ी काबिल एहतराम शख्सियत अशतर औसाफ साहब। अस्सलाम वालेकुम अशतर औसाफ साहब, बहुत शुक्रिया प्रोग्राम के लिए वक्त देने पे। मिसिंग पर्सन्स का जो मामला है ये बहुत संगीन, बहुत हसास मामला है। इस मामले को हुकूमत, रियासत हल करना चाहते हैं, लेकिन हल से पहले मैं चाहूँगी कि आपने भी चूँकि इस मामले को देखा है, परखा है, जाना है, व्हाट्स योर टेक ऑन दिस इशू सर? बड़ा गंभीर मामला है और इसको जिस तरीके से पोर्ट्रे किया जाता है ना, वो इस मामले की संगीनी में इजाफा करता है। इसको संजीदा तरीके से देखना बहुत ज़रूरी है। मुझे मौका मिला इन मामलात को देखने का, कोर्ट में पेश होने का, और संजीदगी इस हुकूमत की मैं आपको बता दूं कि शहबाज शरीफ साहब को मैंने कहा कि आपको जाने की ज़रूरत नहीं है कोर्ट, और आपको इस्तिस्ना हासिल है आइन के तहत, आप कोर्ट न जाइए, क्योंकि जो नोटिस किया गया था वो इमरान खान को किया गया था जब वो वज़ीर आज़म थे, और उनसे बासपुरश हुई थी कि वो क्यों, और वो कई दफ़ा कोर्ट में उनको बुलाया गया लेकिन वो गए नहीं थे। लेकिन शहबाज शरीफ साहब ने जो है वॉलंटरली कोर्ट में पेश हुए और उन्होंने इस सारे मामले के ऊपर जो हुकूमत की सारी काविशें थी उनके ऊपर रोशनी डाली। इसके मैं समझता हूँ कि 4-5 एस्पेक्ट हैं। एक एस्पेक्ट है उन लोगों का जो कि अफगानिस्तान में जाके उन्होंने जिहाद में हिस्सा लिया, क्योंकि इमरान खान साहब इसको अफगान जिहाद कहते थे। तो यहाँ से बहुत सारे मुल्क छोड़ के अफगानिस्तान में चले गए और वहाँ से फिर और मुल्कों में गए, और इसी तरीके से वो मिस्र, वो सीरिया में और बाकी जगहों पे भी वो चले गए, और ये इंस्पायर हुए उस सारे किस्से से कि जी काफिर से हमने लड़ा है। तो वो जाहिर है अपने माँ बाप को बता के तो नहीं गए, वो लोग चले गए और वो मिसिंग पर्सन्स में चले गए। दूसरा हिस्सा उन लोगों का, या वो लोग हैं जो कि जराइम करते हैं और छुप जाते हैं, और उनके घर वाले जो हैं वो उनको उनके मुतालिक कहते हैं कि जनाब एजेंसीज ने उनको गायब कर लिया, और ये दशनाम तराजी का सिलसिला शुरू हो जाए। तीसरा वो लोग हैं जो कि मुल्क छोड़ के जाते हैं तलाश मुआश में। अब वो जाहिर है एलानिया तौर पे तो नहीं जाएंगे,
وہ تو کشتیوں میں جاتے ہیں اور آپ نے دیکھا کئی 100 افراد جو ہیں کشتیوں میں وہ ڈوب کے جاں بحق بھی ہوئے اور کچھ بچا بھی لیے گئے. لیکن باہر نو وہ لوگ ہیں جو کہ بارڈر کراس کرتے ہیں صحیح طریقے سے نہیں تاکہ ان کے کوئی اندراج وغیرہ نہ ہو سکے. وہ بھی مسنگ پرسنس کے زمرے میں آ جاتی ہیں. پھر وہ لوگ ہیں جو کہ دہشت گردی میں خود ملوث ہیں اور ان لوگوں کے ہاتھ میں کھیل رہے ہیں. جس طرح کلبھوشن نے بہت سارے لوگوں کو ریکروٹ کیا, اس نے بہت سارے لوگوں کو پیسے دے کے اپنے ساتھ پلایا, اور پھر جو آپ کے ملک کے اندر اس طرح کے ملیشیاز اور اس طرح کی چیزیں ہیں جو کہ آپ دیکھیں گے بلوچستان میں, ایران کے بارڈر پہ, افغانستان کے بارڈر پہ, اور یہ سب چیزوں میں جا کے یہ کرتے ہیں. سو ان سب کو جب آپ ملا کے دیکھتے ہیں تو آپ کو لگتا ہے کہ یہ ایک نمبر ہے, سائزبل نمبر. لیکن کیا صرف پاکستان میں ہے؟ چونکہ میں کچھ ایسی جگہوں پہ کام کر چکا ہوں جہاں پہ مجھے دسترس ہوتی ہے یا رسائی ہوتی ہے باقی ملکوں کے معاملات کو بھی دیکھنے کی, تو آپ کو بتاؤں کہ لاکھوں افراد امریکہ میں لاپتہ, لاکھوں افراد ہندوستان میں لاپتہ, ہزاروں افراد جو ہیں وہ برطانیہ میں لاپتہ. تو یہ ایک گلوبل فینومینا ہے. لیکن انفارچونیٹلی ہمارے ملک میں بہت سارے ایسے عناصر ہیں جو اس سارے کے سارے معاملے کو پولیٹیسائز کرتے ہیں اور اس کا ملبہ ڈالتے ہیں سیکیورٹی ایجنسیز کے اوپر. سیکیورٹی ایجنسیز جو ہے لوگوں کو غائب کرنے کے کام نہیں آتے. سیکیورٹی ایجنسیز نے تو ان کو تحقیقات کرنا ہے, انویسٹیگیٹ کرنا ہے, اور ان کے ذریعے اور لوگوں کو اگر ان کو غائب کر دیا جائے تو پھر وہ انویسٹیگیشن تو نہ ہوگی. ہماری سیکیورٹی ایجنسیز میں سمجھتا ہوں وہ غائب کرنے کے کام میں نہیں ہے بلکہ وہ تلاش کرنے کے کام میں ہے, اور یہ ایک غلط طریقے سے, ایک مذموم طریقے سے اس سارے معاملے کو کیا جا رہا ہے. اور آپ کا ایک کمیشن بھی بنا ہوا ہے, سپریم کورٹ نے بھی اس کے اوپر نوٹس لیا, ہائی کورٹ میں بھی اس کے اوپر معاملے چل رہے ہیں, اور یہ تحقیقات جو ہے اس کی وجہ سے بہت سارے لوگ بازیاب ہو گئے. سو دس از مائی ٹیک آن مسنگ پرسنس. اشتر صاحب, ان این الیبوریٹ مینر آپ نے بتا دیا کہ یہ ایشو کیا ہے, اس کے مختلف جہتیں کیا ہیں, اس کے آسپیکٹس کیا ہیں, ریاست کا, حکومت کا اس میں کیا کردار ہے. لیکن لیٹس موو ٹورڈز ٹاکنگ اباؤٹ دا سولوشن آف دس میٹر. اس کا حتمی حل کیا ہے, اس کا حتمی انجام کیا ہونا چاہیے, لانگ ٹرم بھی اور شارٹ ٹرم بھی. کمیشن آپ نے ہی فرمایا کہ بنا ہوا ہے, رپورٹ بھی آج سبمٹ ہو گئی, لیکن کچھ تنظیمیں جن کے کچھ اپنے ہی مقاصد ہوتے ہیں, اپنے ہی ایجنڈے ہوتے ہیں, وہ کھڑی ہو جاتی ہیں, وہ کہتے ہیں جی ہم اس کمیشن کو نہیں مانتے, اس کی فائنڈنگز نہیں مانتے, اس کے فگرز نہیں مانتے, اس کے نمبرز نہیں مانتے, سو آن اینڈ سو فورتھ. تو آپ نے سمجھتے کہ اس ساری صورتحال میں ریاست تو سنجیدہ ہے, لیکن پولیٹیکل پارٹیز پر بھی اونرز آتا ہے کہ وہ اس معاملے کو حل کریں. پھر اگر خاص طور پہ بلوچستان کی بات کی جائے, وہاں پہ ٹرائبل سسٹم ہے, تو جو ٹرائبل لیڈرز ہیں, ٹرائبل ایلڈرز ہیں, کیا ان کا کردار نہیں ہونا چاہیے؟ بیکاز ایز آئی سیڈ کہ یہ ریاست اور حکومت اس میں یکسو بھی ہے, مخلص بھی ہے, سنجیدہ بھی ہے اس معاملے کو حل کرنے کے لیے. تو what should be and what can be the solution to this issue, sir? آپ نے درست کہا کہ ریاست جو ہے اس معاملے میں سنجیدہ ہے, اور اگر گواہی چاہیے تو میں حاضر ہوں. لیکن آپ کا سوال جو ہے وہ بہت پرٹیننٹ ہے کہ اس کے سدباب کیسے ہیں. میرے ذہن میں اس کے شارٹ ٹرم میں جو سارے معاملات ہیں وہ تو ہیں کہ آپ اس سارے معاملے کو سپیڈ اپ کر دیں. جو بلوچستان میں آپ کا پورا کیمپ ہونا چاہیے, کے پی کے میں آپ کا کیمپ ہونا چاہیے, اور سندھ کے انٹیریئر میں آپ کا کیمپ ہونا چاہیے, کیونکہ ڈیڈیکیٹڈلی اس کا اوپر کام. دوسرا, ہمیں بہت ضروری ہے کہ ہم بے کنی کریں ان لوگوں کی, ان لوگوں کو ٹریس کریں جو کہ بے پرکیاں افواہیں, اور میں سمجھتا ہوں کہ یہ ملک دشمنی ہے جب آپ اپنے اداروں کے متعلق اس طرح کا پروپیگنڈا کرتے ہیں. دیکھیے, یہ ہم سب کا فرض ہے کہ جب کوئی ہمارے ارد گرد کوئی اس طرح کی مشکوک چیز نظر آئے تو ہم اس کے متعلق کہیں, لیکن ہم اس سے اعتراض کرتے ہیں. یہ تو شارٹ ٹرم میں آپ کو یہ فوری طور پہ معاون کریں. لانگ ٹرم میں
اور مڈ ٹرم میں, کیونکہ جو مڈ ٹرم میں شروع ہوگا دیٹ ول گو آن, اینڈ اس کے اندر 3 چیزیں میں سمجھتا ہوں. ایک, قانون سازی کو فعال کیا جائے, اور اس میں جب یہ طے پا جائے کہ پولیس نے, لا انفورسمنٹ ایجنسیز نے یا سیکیورٹی ایجنسیز نے اپنے اختیارات سے تجاوز کیا ہے تو قرار واقع سزا ہونی چاہیے. نمبر 2, سزا ہی صرف اس کو نہیں ملنی چاہیے جس نے یہ جرم کیا, کیونکہ یہ دس کمز انٹو دی ایمبٹ آف کڈنیپنگ. تو اگر سرکار کے کسی ملازم نے یہ کام کیا ہے تو تعدیبی کارروائی کے ساتھ کمپنسیشن ملنی چاہیے اس فیملی کو, اس شخص کو جو کہ جو ہے جبری طور پہ گمشدہ کیا گیا. دوسرا, جہاں پہ آپ یہ قانون بنا رہے ہیں وہاں پہ آپ ان لوگوں کی ضرور دیکھیے کہ یہ جو محرومیوں کا احساس ہے اس کو پورا کیجیے. دیکھیے, جابس جب ہوں گے تو لوگ ملک سے باہر کشتیوں میں بیٹھ کے نہیں جائیں گے. جابس جب ہوں گے تو وہ کلبھوشن جیسے لوگوں کے اعلی کار نہیں بنیں گے. جابس جب ہوں گے تو پھر وہ جو ملک دشمن عناصر ہیں ان کے ساتھ وہ کام نہیں کریں گے. وہ جرائم جو ہے اس کی بہکنی کے لیے کھڑے ہوں گے, نہ کہ جرائم کے اندر کچھ شامل. تیسرا پہلو اس کا یہ ہے کہ آپ سینسٹائز کریں. آپ نے سینسٹائز کرنا ہے کورٹس کو بھی, آپ نے سینسٹائز کرنا ہے بیوروکریٹس کو, آپ نے سینسٹائز کرنا ہے میڈیا کو بھی کہ یہ کیا عوامل ہیں جس کی بنیاد کے اوپر یہ بیس لیس پروپیگنڈا ہوتا ہے. یہ نہیں میں کہہ رہا کہ بالکل ایسا نہیں ہے, ضرور, لیکن وہ انسٹیٹیوشنلائز نہیں ہے, وہ انڈیویجولس کا عمل ہے, وہ انڈیویجول. تو ان سب چیزوں کو ملا کے آپ جب کریں گے تو آپ کا فوکس جو ہے, آپ کی انرجی جو ہے وہ ملک اور قوم کی بہتری کے لیے ہوگی, نہ کہ پروپیگنڈا اور مذموم قسم کے اس طرح کی الزامات پہ. رائٹ, بہت بہت شکریہ اشتر اوصاف صاحب. آج کی ڈسکشن کو یہیں پہ ریپ اپ کرتے ہیں, بٹ وی ول ناٹ لیو اٹ ہیئر. وی ول کیپ آن ٹاکنگ اباؤٹ دس ایشو اینڈ وی ول ریز اپ دس ایشو, اور اس کے سولوشن کی ہمیشہ ہم بات کرتے رہیں گے. لیکن فی الحال پروگرام میں ایک چھوٹی سی بریک کے بعد جب واپس آئیں گے تو کچھ مزید پولیٹیکل ڈیولپمنٹس کے حوالے سے بات کریں گے, پاکستان تحریک انصاف سے, مسلم لیگ نون سے, پیپلز پارٹی سے. آفٹر اے شارٹ بریک, اسٹے ود اس. جی ویلکم بیک آفٹر دا بریک. پروگرام کے اس حصے میں کچھ پولیٹیکل ڈیولپمنٹس, کچھ لیگل معاملات کے حوالے سے بات کریں گے کنسرننگ اینڈ ریوالونگ اراؤنڈ پاکستان تحریک انصاف اینڈ مسلم لیگ نون. میرے ساتھ موجود ہیں مسلم لیگ نون کے سینئر مرکزی رہنما بیرسٹر عقیل ملک صاحب, پاکستان پیپلز پارٹی سے جوائن کر رہے ہیں سینئر مرکزی رہنما قانون دان ہیں قادر خان مندوخیل صاحب, اینڈ عابد زبیری صاحب سابق صدر ہیں سپریم کورٹ بار ایسوسی ایشن کے, ملک کے مشہور و معروف ماہر قانون ہیں. تو آج لیگل ایگلز کے ساتھ ساتھ یہ پولیٹیکل پینل بھی ہے, بٹ وی ول فرسٹ ٹاک اباؤٹ بشرا بی بی کی صحت کا معاملہ. بیرسٹر عقیل ملک صاحب, آپ لوگ کیوں اجازت نہیں دلوا رہے, حکومت کیوں نہیں اجازت دلوا رہی کہ ان کا علاج ہو سکے شوکت خانم ہسپتال میں, ان کی مرضی کے علاج میں؟ بشرا بی بی کی جو صحت کا معاملہ ہے, پروپیگنڈا ہے, حقیقت ہے یہ؟ غریدہ بہت بہت شکریہ. آپ کو پتہ ہوگا کہ شفا ہاسپٹل کے کچھ ڈاکٹرز نے ان کا معائنہ کیا ہے, اور اس میں انہوں نے آؤٹ رائٹلی ریفیوز کیا ہے کہ میں کوئی بھی بلڈ سیمپلز یا یورین سیمپلز نہیں دوں گی, بیکاز آبویسلی اس کا پارٹ اینڈ پروسیس ہے. وہ کہتے ہیں کہ حکومت جو ڈاکٹرز بھیج رہے ہیں مجھے اعتبار نہیں ہے. شفا ہاسپٹل پہ بھی نہیں ہے, دیٹس اے پرائیویٹ ہاسپٹل. مطلب اب اس سے پہلے پیمز میں بھی ہوا, پیمز میں بھی ہوا, لیکن جہاں تک بات ہے کہ کیا ہے, وہ کہتے ہیں شوکت خانم بھجوا دیں تو بھجوا دیں, ان کو کروا دیں علاج ان کا. آئی تھنک اٹس ویل ہیو ٹو لک ایٹ اٹ دس وے کہ یہ پولیٹیکل ریلیونس گین کرنے کے لیے آئی تھنک ریئل ایشو سے جو ہے نا معاملے سے جو فوکس ہے اس سے ہٹانے کے لیے, بیکاز ریسنٹلی ابھی آپ نے دیکھا بائی الیکشنز ہوئے, جس طرح کی ان کی ریزلٹس آئے, جس طرح کی ان کو ایون کے باجوڑ کے ہی آپ ریزلٹس دیکھ لیں تو وہاں پہ بھی ان کو بڑی سکی ہوئی ہے ان کا. ہاں اس پہ تو وہ آتے نہیں ہیں. اب یہ صرف وہ تو کہہ رہے ہیں ایشو سے نظر ہٹانے کے لیے دھاندلی ہوئی ہے اتنی بڑی. وہ تو ایشو, ریئل ایشو کیا ہے, اب رات کو یہ کچھ لوگ وہاں پہ پہنچ گئے, انہوں نے کہا ایمبولینس آ گئی. اگر واقعتاً بشرا بی بی کی صحت کا دیکھیں, یہ گیسٹرک ایشو جو ہے یہ پوری پاکستانی قوم میں میرے خیال سے آئی تھنک ایٹ لیسٹ مور دین 50% انکلوڈنگ مائی سیلف یہ گیسٹرک ایشوز ہوتے ہیں, اینڈ دیٹس نارمل بیکاز ہماری ڈائٹ اس طرح کی ہے. کے بارے میں تو خبر آئی ہے کہ وہ کچھ اچار کھاتی ہیں, کچھ مسالے دار چیزیں کھاتی ہیں, کچھ کرکروں کی بات ہو رہی تھی,
تو خدا نہ خواستہ آپ کو بھی گیسٹرک ہے؟ نہیں مجھے تو ہے بیکاز obviously میرا تو وہ جینیٹکلی نہیں کرکرے نہیں, آئی تھنک ہمارا بیکاز اسپائسز کا استعمال زیادہ ہوتا ہے تو میدا ہمارا اس طرح برداشت جنرلی ساؤتھ ایشینز کا یہ ایک ایشو ہے. لیکن دس از جسٹ ٹو گین آج انہوں نے پریس کانفرنس میں کہا ایسی کوئی ہسٹری نہیں ہے پہلے بشرا بی بی کی, کبھی ان کے معدے میں سوزش نہیں ہوئی. کبھی بھی ہو سکتی ہے یہ تو دیکھیں نا. مجھے the real question is, بی بی کی صحت کو سنجیدہ نہیں لے رہے. نہیں میں ہر پاکستانی شہری کی صحت سنجیدہ ہے اور اٹس اے پوائنٹ آف کنسرن فار آل آف دا سٹیزنس. جس کی صحت خراب ہے اللہ تعالیٰ ان کو شفا دے, میں تو یہ دعاگو ہوں. لیکن اگر ان کا واقعتاً صحت کا اتنا ایشو ہے تو تمام تر ٹیسٹ تو کروائیں نا. اگر وہ میں تو حکومت سے بھی پارٹ آف دا گورنمنٹ تو میں کہوں گا دے دیں اجازت جی, شوکت خانہ میں ہی جا کے کرا لے, اپنی مرضی کے ڈاکٹر سے علاج معالجہ کرائیں. نہیں I will definitely from this platform as well لیگیلٹی کا معاملہ دیکھیں, جو کوئی قیدی ہے اس کو سہولت جو ہے جیل کے ڈاکٹرز ہیں وہ ہے, اس سے ایک سٹیپ آگے حکومت گئی اور شفا ہاسپٹل کے بھی ڈاکٹرز دے دی ہیں, پمس کے بھی دے دی ہیں. مطلب اب وہ کہتی ہیں کہ that's an important point. میں بیرسٹر عابد زبیری صاحب کے پاس آؤں گی. عابد زبیری صاحب, آپ چونکہ مشہور و معروف ماہر قانون ہیں تو بتائیے کہ کیا اس قسم کی سہولیات کسی بھی قیدی کو پاکستان میں, forget it کہ وہ ہائی پروفائل ہے یا کچھ ہے, کیونکہ پاکستان تحریک انصاف کا یہی سلوگن ہے کہ جی ایک پاکستان ہونا چاہیے, دو پاکستان نہیں, تو بشرا بی بی کو اجازت ہونی چاہیے خصوصی طور پہ کہ اپنی مرضی کے ڈاکٹرز اپنی مرضی کے ہسپتال سے علاج کریں, یا جو جیل کے رولز ہیں اس کے تحت ہونا چاہیے؟ عابد زبیر صاحب, سر قانون کہتے ہیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. دیکھیے پہلی تو بات ہے کہ وہ جیل میں نہیں ہے, وہ سب جیل ہے, ان کے گھر کو ڈکلیئر کیا گیا ہے جہاں تک میں جانتا ہوں. تو وہاں وہ جیل کے وہ ڈاکٹرز موجود ہی نہیں ہوں گے جو جیل ہسپتال میں ہوتے ہیں. تو نیچرلی ان کا جو علاج ہوگا وہ کسی ہسپتال میں ہی ہوگا, یا تو سرکاری ہسپتال میں ہوگا یا اس پہ ہوگا. لیکن آپ نے دیکھا ہے کہ ہمارے یہاں سب جیل کے قوانین مختلف ہوتے ہیں سر عابد زبیری صاحب؟ جی اس میں جیل کے اندر ڈاکٹرز وغیرہ ہوتے ہیں, لیکن پھر بھی اگر ان کو زیادہ طبیعت خراب ہوتی ہے تو جیل ڈاکٹر خود ہی ریکمینڈ کر دیتے ہیں کہ ان کو باہر لے کے جائیں. اور زیادہ اگر ایشو ہوتا ہے تو ایون کورٹ جو ہوتا ہے وہ آرڈر کر دیتا ہے میڈیکل بورڈ کہ میڈیکل بورڈ ان کو دیکھ لے اور میڈیکل بورڈ خود ریکمینڈ کرے کہ ان کا کس طرح سے علاج ہونا چاہیے. تو یہ پروسیجر سارا دیا ہوا ہوتا ہے, تو یہ کوئی نئی بات نہیں ہے. لیکن آپ نے ہمارے ملک میں تو دیکھا ہے کہ لوگ تو ملک سے باہر بھی سزا یافتہ لوگوں کی ان کے 50 روپے کے اس پہ ان کو باہر بھی بھیج دیا گیا, ان کا علاج بھی ہوا. تو یہ چیزیں ہم نے دیکھی. بتائیں کون ہمارے ملک میں کس مجرم کو آج تک یہ فیسلٹی ملی ہے, یا آج مجرم ہے کہ جی وہ باہر چلا جائے اپنا علاج کرانے کے لیے؟ تو یہ نہیں ہو. دیکھیں قانون سب کے لیے برابر ہونا چاہیے, اور یہ ایک ایشو بنا کے جی ان کی صحت خراب ہے یہ وہ نہیں, کہ ان کا اس طرح جو بھی میں سن رہا تھا جو صاحب بات کر رہے تھے, آپ کی اگر وہ بیمار ہیں ان کا علاج ہو رہا ہے تو اس پہ کوئی احسان نہیں کر رہے آپ نے الشفا میں دے دیا, کیونکہ آپ نے جیل میں تو ان کو رکھا ہوا ہی نہیں ہے, آپ نے تو سب جیل میں رکھا ہوا ہے. اور خود دیکھیے کہ آپ کے ان کی حکومت میں, جب ان کی حکومت تھی, آپ کے ایک لیڈر تھے ہمارے نواز شریف صاحب, وہ باہر چلے گئے جبکہ سزا یافتہ تھے اس وقت وہ. تو دیکھیے تو ان کی حکومت میں ان کو باہر جانے کی اجازت دی گئی. تو پھر آپ کو بھی اس طرح سے ٹریٹ کرنا چاہیے, تھوڑی کسی کو مار دینا چاہیے, لیکن سب کے لیے قانون برابر ہونا چاہیے. قانون سب کے لیے برابر ہونا چاہیے, چاہے وہ ایک آدمی ہو. اگر وہ جیل میں آپ جانتے ہیں اس لوگوں کو اتنی مشکلات ہوتی ہیں, اور زیادہ تر کیا ہوتا ہے جو بڑے ہائی پروفائل قیدی ہوتے ہیں وہ تھوڑے عرصے کے بعد جیل ہسپتال میں شفٹ ہو جاتے ہیں, وہ جیل میں ہوتے ہی نہیں ہیں. وہ زیادہ تر جو ہوتے ہیں وہ, لیکن یہ تو پھر آپ شارف جتوئی والا معاملہ بنا دیں گے نا عابد زبیری صاحب. عابد صاحب کیا یہ شارف جتوئی والا معاملہ نہیں ہو جائے گا کہ اس نے اپنے ٹینیور کا جو اس کی سینٹینس کا ٹینیور تھا وہ آدھے سے زیادہ اس نے جیل کے اندر نہیں کاٹا, اپنی مرضی کے ہسپتال میں کاٹا. دیکھیے آپ کسی پولیٹیشینز کو اٹھا کے دیکھیے جو پچھلے عرصے جیلوں میں رہیں یا سزا یافتہ رہیں, آپ خود اپنے پاس ریکارڈ منگوا لیجئے جیل سے کہ کتنے عرصے وہ لیکن کیا وہ درست ہے کہ آپ ایک بہانہ کر کے جس نے بھی کیا ماضی میں کیا, کیا وہ درست تھا عابد زبیری صاحب؟ بالکل نہیں, بالکل نہیں. یہ تو دیکھیں نا, لیکن پوائنٹ از دیٹ کہ آپ, لیکن وہ کیا ہوتا ہے میڈیکل بورڈ, وہ کورٹ پھر پرمیشن دیتی ہے, وہ کورٹ کے تھرو میڈیکل بورڈ ہوتا ہے, میڈیکل بورڈ کہتا ہے کہ جی ان کی طبیعت ایسی ہے کہ وہ جیل کے ہسپتال میں ان کا علاج نہیں ہو سکتا, اس لیے وہ سرکاری ہسپتال میں یا پرائیویٹ ہسپتال میں وہ چلے جائیں, کورٹ کا آرڈر ہوتا ہے. میں تھوڑا سا اسی میں ہی ایڈ کروں گا جیل, سب جیل بھی اگر ان کی قرار دی گئی ہے تو جیل مینول کی اپلیکیبلٹی ڈیولی اس پہ اپلائی کرے گا. اور دوسری بات یہ کہ یہ ہائی پروفائل اور ناٹ,
आई थिंक ये जनरली सब कैदियों को ही फिर अगर उनकी मर्जी का डॉक्टर नहीं तो वो कह रहे हैं आपके लीडर 50 रुपए के स्टैंप पे मुल्क से बाहर चले जाते हैं। सबको होनी चाहिए, फिर ये ना हो कि सिर्फ पॉलिटिशियन है, हाई प्रोफाइल है, तभी अपनी मर्जी का डॉक्टर। तो आपके लीडर क्यों चले गए फिर इलाज करवाने बाहर? हम तो कहते हैं सबको को भेजे शौकत खान, वो तो पाकिस्तान के अंदर कह रही है ना, आपके लीडर तो लंदन चले गए। कादिर खान मंदोखेल साहब, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का मौक़िफ़ ये था जब नवाज शरीफ की तबीयत खराब हुई थी कि इनको जाने दिया जाए इंसानी हमदर्दी की बुनियाद पे, तो क्या अभी बुशरा बीबी की सेहत का मामला आपको लगता है कि जेन्युइन है या हकीकत है या सिर्फ प्रोपेगेंडा है? और क्या वही सहूलत जो नवाज शरीफ को थी वही बुशरा बीबी को होनी चाहिए कम से कम मुल्क के अंदर? जी, मैं तो ये कहूँगा कि इससे कतई नज़र के हमारी बहन आदि फरियाल तालपुर को रात 12 बजे घसीट के अस्पताल से जेल में डाला गया, लेकिन बावजूद मैं ये कहूँगा कि बुशरा बीबी खातून है, उनको जो भी फैसिलिटीज़ है मर्दों से ज़्यादा हमारे आइन, हमारे वुमेन प्रोटेक्शन बिल में ये सारी चीज़ें, बल्कि जेल मैनुअल में सारी चीज़ें। मैं 10 साल जेल रिफॉर्म्स कमेटी का हिस्सा रहा हूँ, तो मैं जेलों में आज भी काम कर रहा हूँ, तो मैं समझ रहा हूँ कि उनको बिल्कुल सारी फैसिलिटीज़ मिलनी चाहिए। और ये इनकी बार बार मैं इनकी वकीलों के साथ कई टीवी चैनल में बैठा हूँ, मैंने कहा आप दरख्वास्त दे दें, आप हुकूमत की मिन्नत समाजत ना करें, बल्कि आप दरख्वास्त दें, ये आपके कानूनी हक है। मुतल्लिका कोर्ट है, जो भी आपका मजिस्ट्रेट है, कोर्ट है, उनको आप दरख्वास्त दें, वो आपको मेडिकल फैसिलिटीज़ दे सकते हैं। यहाँ सिंध में, कराची में मैंने अली वजीर साहब का टेस्ट वेस्ट करा है, वहाँ पे जो उनकी मर्जी के लेबॉर्ट्री के हिसाब से, तो मैं ये समझ रहा हूँ कि बिल्कुल उनका लेकिन फिर ये सिर्फ ये कानूनी हक सिर्फ एक कैदी का है या फिर पाकिस्तान में सब कैदियों को मिलना चाहिए? आई थिंक अक्रॉस द बोर्ड सबको मिलना चाहिए, कानून है तो सबके लिए। अच्छा, इसके साथ साथ मुझे इस बात पे बड़ी हैरत है, इनकी एक दरख्वास्त रिजेक्ट हुई है, मतलब नॉन अपीयरेंस पर डिस्पोज ऑफ हो गई है कि उनको वहाँ बनी गाला से जेल में ले जाए। मैं तो ये कहूँगा कि बल्कि आपके तौर से मैं तहरीक इंसाफ के लोगों को कहना चाह रहा हूँ कि आपने जेल अंदर से देखा है, किसी ने जेल अंदर से देखा है? तो वह खुदा का वास्ता एक महल में वो बैठी है, भले वो अकेली हो, खुराक उसको सही नहीं मिल रहा हो, मिलना चाहिए, लेकिन जेल जो है ना वो तो बिल्कुल ही अलग है। वो तो उनको पता चल जाएगा कि जेल होता क्या, वहाँ तो दुनिया भर की सारी बीमारियां, दुनिया भर की सारी गंद, मेडिसिन कुछ नहीं है। ये पता नहीं क्या कर रहे हैं तहरीक इंसाफ वाले। मैं ये समझ रहा हूँ कि इनको अपनी मर्जी के अस्पताल, उनकी जो आपने बात की थोड़ी देर पहले, जो शौकत खानम में इलाज कराने का उनको परमिशन देना चाहिए। मैं कहता हूँ उस जज साहब को देना चाहिए, वो क्यों खामोश बैठे, वो क्यों हुकूमत का मुंह देख रहे हैं? उनको ऑर्डर करना चाहिए, तो हक है, हर कैदी का हक है। तो मैं ये समझ रहा हूँ कि हमें खवातीन के ऊपर टार्चर करके और उनको बीमारी अगर नहीं भी है खुदा न खास्ता, तब भी उनकी तसल्ली के लिए उनके टेस्ट कराया जाए। मैं पिछले दिनों में देख रहा था, उन्हें टेस्ट का भी इनकार कर दिया है, लेकिन जो भी टेस्ट वो कराना चाहे उनके टेस्ट कराना चाहिए मर्जी के अस्पताल से। कादिर खान साहब, सॉरी आपको कट इन करने के लिए, इंटरजेक्ट करने के लिए, बट आई हैव टू टेक अ शॉर्ट ब्रेक क्योंकि लाइव प्रोग्राम है, मेरी मजबूरी है, आई हैव टू टेक दिस शॉर्ट क्विक ब्रेक। वापस आएंगे कुछ मजीद अहम इशूज़ के हवाले से, खासतौर पर इंतखाबी धांधली। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने ना सिर्फ सुप्रीम कोर्ट पे चीफ जस्टिस पे इल्ज़ाम लगा दिया है, बल्कि साथ ही उनसे मुतालबा भी कर रहे हैं कि इस पे कमीशन बनाए इंतखाबी धांधली पे। इस पे कुछ डिबेट करेंगे आफ्टर शॉर्ट ब्रेक। से विद अस जी, वेलकम बैक आफ्टर द ब्रेक। प्रोग्राम में मौजूद हैं बैरिस्टर आबिद ज़ुबैरी साहब, कादिर खान मंदोखेल साहब और बैरिस्टर अकील मलिक साहब। अकील साहब, एक तो इमरान खान ने आज फिर आपका जो ज़िमनी इलेक्शन में मुस्लिम लीग नून की कामयाबी है इसको चैलेंज किया, इसको उन्होंने इनवैलिड करार दिया। वो कह रहे हैं कि जी तो खुलेआम धांधली हुई है। सुप्रीम कोर्ट से एक बार फिर उन्होंने नोटिस देने का मुतालबा किया है, लेकिन साथ ही उन्होंने कहा है कि जी ये चीफ जस्टिस नोटिस इसलिए नहीं लेते क्योंकि सुप्रीम कोर्ट भी वेट कर रही है कि पीटीआई को क्रश कर दिया जाए। तो ये आउटराइटली इल्ज़ाम है सुप्रीम कोर्ट के ऊपर। इट्स नथिंग मोर देन मेरे एलिगेशंस। और जहाँ तक बात आपने की इमरान खान साहब की, तो ऑब्वियसली वो भी अडयाला जेल में हैं। उनकी जो इंतशार, नफ़रत पे मबनी और झूठ पे मबनी जो पॉलिसीज़ थी, जिस तरह उन्होंने कौम को गुमराह करने की कोशिश की, ये उसी का खुमियाजा है। उनकी अपनी पार्टी के मेंबरान जो हैं और अपनी पार्टी के वोटर्स जो हैं, वो दिन ब दिन जो है उनके मूड में भी और उनके मिजाज में भी तब्दीली आ रही है। और उसकी वजह भी है कि वो बड़ा ही आई थिंक कि उनको ये फील अब हो रहा है कि वो उनका जो मोराल है वो खासा डाउन गया है। बिकॉज जो नताइज आए हैं इलेक्शंस के, आपने देखे कि बाई इलेक्शन में जो कामयाब पॉलिसी थी पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून की पिछले 2 महीने से वफाक में भी, पंजाब में भी, और उसका जो है इतनी शानदार देखिए क्या मरीम नवाज साहब, लोगों ने देखा कि स्टेबिलिटी आ रही है पाकिस्तान में, पाकिस्तान की इकॉनमी बेहतरी की तरफ जा रही है, पाकिस्तान के इश्यूज जो हैं आहिस्ता आहिस्ता वो हल होना शुरू हो रहे हैं। तो इन्हीं चीज़ों को देखते हुए इनका जो अपना वोटर था वो इतना डीमोरलाइज था कि वो तो उस
परसेंटेज पे निकला नहीं, और जो बाकी वैसे ही जनरली बाई इलेक्शंस में लोग कम निकलते हैं, लेकिन जनरली जो कंपैरेटिवली देखा गया है कि इनका वोटर उस तरह इनकी तरफ माइल भी नहीं हुआ और निकला भी नहीं वोट। कादिर खान मंदोखिल साहब, सर व्हाट्स योर टेक ऑन दिस? एक तरफ तो मुल्क में मुसलसल गैर यकीनी की सूरत हाल इस तरह कायम रहेगी अगर एक पॉलिटिकल पार्टी तस्लीम ही नहीं कर रही किसी भी इलेक्शन के रिजल्ट को, फिर साथ साथ वो सुप्रीम कोर्ट से मुतालबा भी कर रही है कि नोटिस ले, एहतजाज के लिए वो सड़कों पर भी आ रही है, लेकिन साथ ही वो इल्ज़ाम भी लगा रहे हैं कि सुप्रीम कोर्ट नोटिस नहीं ले रही क्योंकि वो भी इंतजार कर रहे हैं कि PTI को क्रश कर दिया जाए। कादिर खान साहब, मैं तो कहता हूँ ये अरबे पॉलिटिकली और हर दौर में होते आ रहे थे। इससे पहले जो कज़न के साथ ये धरना दे रहे थे 126 दिन के, और फिर वो खंदके और कब्रे और सुप्रीम कोर्ट के ऊपर शलवार कमीज लटकानी, वो तो सारी चीजें हम देख चुके हैं। अब ये एक PTI की वकला ने जो प्रेस कॉन्फ्रेंस की है इस्लामाबाद हाई कोर्ट के खिलाफ और चीफ जस्टिस के खिलाफ, अगले दिन उन्होंने सजाएं जो है ना वो मुअत्तल कर दी है। तो ये क्या है? तो क्या इसी तरह ये चीफ जस्टिस सुप्रीम कोर्ट को ब्लैकमेल करना चाह रहे हैं कि खत लिख दिए इस्तीफे के और साथ में मदद भी मांग रहे हैं? और फिर इन 6 जजेस के हवाले से आपने सवाल किया था, फिर बीच में करी, इन 6 जजों से मैं पूछना चाह रहा हूँ कि आपको आज याद आ गया? आज डिप्टी कमिश्नर इस्लामाबाद को तो लिटरली आपने नचवाया, लेकिन एक इंस्पेक्टर का नाम लेने में भी आप घबरा रहे हो और फिर कहते हैं एक्शन लो। और फिर आपने एक शख्सियत का जिक्र किया, बानी PTI का, हजारों जो मुकदमात की जजमेंट आपने दी है वो किसके कहने पे की है? वो जो 4 लाख मुलाजमीन का केस जस्टिस मोहसन अख्तर कैनी ने एक कलम से आईन के आर्टिकल 69 की खिलाफ वर्जी करते हुए असेंबली की सारी प्रोसीडिंग को उड़ा दिए, वो किसका प्रेशर था? वो भी तो बता देना। हम जा रहे हैं, हम भी पार्टी बनेंगे, फुल कोर्ट बनेगा, हम भी पार्टी बनेंगे। पूछेंगे सवाल ये कि जो PTI का सवाल है, ये इसी तरह ब्लैकमेलिंग करते रहेंगे, जजों को ब्लैकमेल करते रहेंगे और उनसे काम लेते रहेंगे। आज उसके बाद इस्लामाबाद चीफ जस्टिस अब अच्छा रहा, जब सजाएं मुअत्तल होगी अब वो अच्छा है, अब वो चीफ जस्टिस सुप्रीम कोर्ट की तरफ जो है ना वो रवां दवा है। ठीक है, बिल्कुल। आबिद जुबैर साहब, सर आपका मैं पॉइंट ऑफ व्यू पे जानना चाहूंगी प्लीज। देखिए, इलेक्शन की जो बातें हो रही थी, हमें सबने 8 फरवरी का इलेक्शन देखा कि जीता कौन और जिताया कौन। फॉर्म 47 की हुकूमत लेके बैठे हुए हैं, सारी दुनिया कह रही है। और बाई इलेक्शन में जो हुआ, जो इलेक्शन कमीशन का रोल रहा है, खुद आज JUI के एक लीडर है जो इनके PTM का खास हिस्सा थे, उन्होंने प्रेस कॉन्फ्रेंस की, आज उन्होंने एक तकरीर की, वो कह रहे हैं कि सारा धांधली शुदा सारा सिस्टम चल रहा है। खुद इनके वो रवा थे, इनको लीड करते थे अभी PTM की हुकूमत में, आज वो बातें कर रहे हैं। हम तो सिर्फ फैक्ट्स और फिगर्स की बात कर रहे हैं ना, कि मतलब कि लेकिन क्या ये सुप्रीम कोर्ट पे चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान पे इल्जाम नहीं है कि सुप्रीम कोर्ट नोटिस नहीं ले रही क्योंकि वो क्रश होने का इंतजार कर रहे हैं? तनकीद करना, इल्जाम लगाना नहीं होता। नेचुरली आपने पिछले दौर में भी तो देखा कि पिछले चीफ जस्टिस साहब पे और जजों पे कितने इल्जाम इन लोगों ने लगाए, बाहर धरने दिए गए, गालियां दी गई सुप्रीम कोर्ट के, इनके जलसों में गालियां दी गई और तस्वीरें लगा लगा के उन जजों की गालियां दी गई। वो भी आपने देखा, आपके पास नहीं है तो आप निकलवा लीजिए, वो सारी फुटेज आपके पास मौजूद होगी आपके TV चैनल्स में, ठीक है? तो ये जज का नेचुरली, अब आपने देखा एक जज, एक चीफ जस्टिस साहब है, उन्होंने एक फैसला किया, उनके खिलाफ किया, और उसका असर देखे हम क्या देख रहे हैं, जब उनसे सिंबल ले लिया गया। तो नेचुरली ये चीजें, नेचुरली वो पार्टी है, वो समझती है कि जी उसके साथ एक ज्यादती हुई है, लेकिन फिर भी आप उनसे शिकायत तो कर सकते हैं कि जी आपने इंसाफ नहीं किया, आप तनकीद कर सकते हैं फैसले के ऊपर, लेकिन आप आबिद साहब, सॉरी, आई हैव टू कट यू देयर, आई हैव टू इंटरजेक्ट, क्योंकि प्रोग्राम का लाइव प्रोग्राम है, टाइम बिल्कुल खत्म हो चुका है, बट इस डिबेट को इंशाल्लाह आगे जनरेट रखेंगे, किसी और प्रोग्राम में आपको सहमत देंगे। बैरिस्टर आबिद जुबैरी साहब, बैरिस्टर अकील मलिक साहब, कादिर खान मंदोखिल साहब, बहुत बहुत शुक्रिया। ये था आज का प्रोग्राम। आई विल सी यू टुमारो इंशाल्लाह एट 8 o'clock ऑन GTV। अल्लाह हाफ़िज़।